बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वल आक़िबतु लिल मुत्तक़ीन वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल करीम अम्मा बाद अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व्यूअर्स, आज हम आपके सामने ये क़ससुल हदीस का जो सिलसिला एक वक्त से मुनक़ते हुआ है, आज एक और आपके सामने किस्सा लेकर आ रहे हैं। और इससे पहले कि आपके सामने हम क़सस की अरूदात बयान करें, आपसे गुजारिश है कि चैनल की आप जो है इसको सब्सक्राइब करें और इसको लाइक और शेयर करें और इस सदका जारिया में आप भी हमारे साथ हिस्सा बन जाएं। जज़ाकल्लाह। दोस्तों, ये जो रवायत है सही ऐन में इसे मुत्तफ़क़ अलैह हदीस है। ये हज़रत इमाम बुखारी अलैहिर्रहमा ने और हज़रत इमाम मुस्लिम अलैहिर्रहमा ने अपनी अपनी सही में इस हदीस को बयान किया है। ये रवायत जो है हज़रत अबू सईद खुदरी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु नबी करीम अलैहिस्सलाम से रवायत करते हैं। चुनाचे इसका किस्सा कुछ यूँ है कि नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि पिछली अक़वाम में से एक शख्स था जो इंतहाई गुनाहगार और इंतहाई जो है वो फासिक फाजर था, और अपने इन अमाल की बुनियाद पे वो जिसको चाहता बड़ी बड़ी तकलीफ़ दे देता, यहाँ तक कि उसने 99 कत्ल किए। और फिर अल्लाह ताला ने उसके दिल की दुनिया बदली और उसने चाहा कि मैं इस जुल्म और गुनाह की दुनिया से वापस निकलूँ। चुनाचे वो लोगों के पास गया और लोगों से पूछा कि यार कोई ऐसा बंदा है जो सबसे बड़ा आलम हो और जो मुझे बता सके कि क्या मैं तौबा कर सकता हूँ। तो लोगों ने कहा कि फ़लाँ शख्स जो है, अगर आप उसके पास जाएँ तो वो तुम्हारे इस मसले का हल बता सकता है। चुनाचे वो शख्स जो है उस आलम के पास गया। उस आलम ने जब उसकी रूदात सुनी और उसके गुनाहों की लिस्ट सुनी तो वो तो इस्तग़फ़ार करने लगा और उसने नाउमीदी का इजहार किया कि तुम्हारे लिए अल्लाह ताला कैसे बख्शिश करेगा कि तूने इतने गुनाह किए हैं, इतने लोगों को तुमने कत्ल किया। यहाँ तक कि एक कत्ल जो है पूरी इंसानियत के कत्ल के बराबर होता है, और तुमने तो बेइंतहा लोगों को कत्ल कर दिया है। तुम्हारा कोई ऐसा ठिकाना नज़र नहीं आता कि तुम्हारी तौबा कबूल हो। चुनाचे हम देखते हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि वो शख्स जो है उसने गुस्से में आके और नाउमीदी में आके उस आलम को भी कत्ल कर दिया। अब उसके 100 कत्ल हो गए। उसके बाद फिर वो घर चला गया और फिर उसको ज़हन में वही मलामत आई और उसने कहा यार मैंने तो पहले 99 की थी, एक और का इजाफा कर दिया है। लेकिन उसके बाद उसने कहा, सोचा अपनी तौबा के हवाले से फिर से लोगों से पूछा कि कोई और आलम बताएं जिसके पास मैं जाऊं और मेरे लिए कोई रास्ता निकल सके। चुनाचे लोगों ने कहा कि फ़लाँ शख्स के पास जाओ तो वो बहुत बड़ा आलम है, वो रास्को है, वो आपको कोई बेहतर तजवीज़ जो है वो देगा। चुनाचे वो शख्स जो है जो 100 आदमियों को कत्ल कर चुका था, उसने उसके पास जाकर अपनी रूदात सुनाई, अपने सारे मसायब और जो उसने गुनाह किए थे और जिस जिस तरह से उसने लोगों को कत्ल किया था सारी बात रखी और कहा कि ऐ अल्लाह के बंदे, ऐ अल्लाह ताला की जो है इल्म रखने वाले, मुझे ज़रा बता कि क्या मेरे लिए कोई बख्शिश का तौबा का कोई रास्ता है। तो कहने लगा क्यों नहीं, अल्लाह ताला के यहाँ बहुत बड़ी जो है उसकी गुंजाइश है। वो तो अपने बंदे की हर वक्त तौबा कबूल करने के लिए तैयार होता है। उसके लिए तो बंदे का रजू करना अल्लाह ताला को जितना ज़्यादा खुश करता है कुछ भी नहीं करता। उसका हौसला बढ़ाया और उसको हिम्मत दी। अलबत्ता उसने कहा कि अब तुम अपने गाँव अपने इलाके में नहीं जाओगे क्योंकि वो बुरी सरजमीन है। यहाँ कुछ दूर एक नेक लोगों का इलाका है जहाँ पे तुम जाओ और वहाँ पे उनके साथ मिलकर इबादत करो तो इंशाअल्लाह अल्लाह तबारक ताला तुम्हारी इस तौबा को कबूल करेंगे और तुम्हारे लिए आसानी पैदा करेंगे। रवायत में आता है कि वो शख्स वहाँ से आलम के पास से होकर एक इरादा नेक तौबा का तौबतन नसूहा का इरादा करके वहाँ से निकला और अभी रास्ते में ही था कि उसकी अल्लाह ताला ने जान कब्ज़ कर ली। उसके लिए अब रहमत के और जो बुराई के फरिश्ते जो लिखने वाले थे दोनों वहाँ पे इकट्ठे हुए। जो नेकी वाले फरिश्ते थे उन्होंने कहा क्योंकि इसने तौबा की है इसलिए इसको अल्लाह तबारक ताला जो है उसके यहाँ जन्नत वाले लोगों की तरफ ले जाया जाएगा। और जो बदी के फरिश्ते थे उन्होंने कहा इसने तो सारी उम्र ये काम किए हैं, इतने कत्ल किए हैं और ये कैसे हो सकता है कि ये इसको जन्नत में भेजा जाए। यहाँ तक कि अल्लाह तबारक ताला ने वहाँ पर एक फ़रिश्ते को भेजा। उस फ़रिश्ते ने उनसे कहा कि भाई किस बात पे तुम झगड़ रहे हो। उन्होंने कहा जी ये मामला है। उन्होंने कहा ये तो बड़ा आसान सा तरीका है,
دیکھو آپ تم ایسے کرو کہ توبہ جب اس نے نیت کی اس کا وہ جو فاصلہ ہے جب یہ اس سرزمین سے نکلا عالم کے پاس سے اور یہ اس کی موت کی جگہ تک، یہ فاصلہ طے کرو، اور دوسرا فاصلہ دیکھو جو وہ نیک لوگوں کی سرزمین کا فاصلہ ہے، جو فاصلہ نزدیک ہو اس کو اگر وہ نیک لوگوں کی طرف والا فاصلہ کم ہو جائے تو اس کو نیکوں میں شمار کر لو، اور اگر وہ زیادہ ہو جائے تو پھر اس کو بروں میں شمار کر لو۔ چنانچہ روایتوں میں آتا ہے کہ جب فاصلہ ماپا گیا تو جس طرف جو علماء جن کی طرف سے جا رہا تھا وہ فاصلہ جو تھا وہ کم ہو گیا، اور جو اس کا پیچھے دوسرے والا فاصلہ تھا وہ زیادہ نکلا، تو چنانچہ اس کو اللہ تبارک تعالیٰ نے جنت کے لوگوں میں شمار کر دیا۔ ایک اور روایت بخاری میں آتی ہے کہ اس میں اس کا مفہوم یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اس کی ایک بلشت جو تھی وہ بڑھا دی جو دوسری زمین تھی، اور جو علماء کی طرف جانے والی نیک لوگوں کی طرف جانے والی تھی اس کو فاصلے کو کم کر دیا۔ تو دوستو بہرحال اس پوری روایت میں ایک چیز نظر آتی ہے کہ آدمی کا گناہ گار ہونا، بڑے سے بڑا گناہ ہو جانا، بڑے سے بڑے گناہ کر لینا بڑی بات نہیں ہے، البتہ جب وہ آدمی توبہ کی طرف آئے، اور توبہ اس کے لیے جیسے میں نے پہلے ایک ویڈیو میں بتایا ہے کہ اس کے لیے 4 شرائط ہیں، وہ پوری کرنا ضروری ہوتی ہیں، اور وہ جب انسان خالص توبہ کر لیتا ہے تو وہ 4 شرائط جو ہے وہ پوری کرنی انسان کے لیے آسان ہو جاتی ہیں۔ اللہ تبارک تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہمیں پہلی بات تو یہ کہ گناہوں سے بچائے اور صغائر اور کبائر سے ہم بچتے رہیں، لیکن سب سے بڑی بات یہ ہے کہ اگر ہمارے پاس گناہ ہو جائیں تو ہمیں اللہ کی ذات سے نا امید نہیں ہونا چاہیے۔ اللہ تبارک تعالیٰ تو جب بندہ توبہ کی طرف آتا ہے تو وہ سب سے زیادہ اس کو اس بات کی خوشی ہوتی ہے کہ میرا بندہ میری طرف رجوع کر رہا ہے، کیونکہ اللہ جو ہے اپنے بندے سے 70 ماؤں سے زیادہ محبت کرتے ہیں، اور وہ کبھی بھی نہیں چاہتا کہ اس کا بندہ جو ہے وہ جہنم میں جائے۔ البتہ جب انسان اپنے لیے، چونکہ اللہ نے انسان کو اختیار دیا ہے، اس لیے تو اللہ تبارک تعالیٰ کسی بندے کو زبردستی نہیں روکتے، چنانچہ اگر جو بندہ اپنی مرضی سے برے کاموں کی طرف مبتلا ہوتا جاتا ہے تو اس کو روکا نہیں جاتا، لیکن جو آدمی نیکی کی طرف آنا چاہتا ہے اللہ تبارک تعالیٰ اس کو فوری طور پر قبول فرماتے ہیں، اور اس کے لیے نیت کا خالص ہونا ضروری ہے۔ آپ اس سے بات سے اندازہ کر سکتے ہیں کہ جب انسان گناہ کی نیت کرتا ہے تو اللہ تبارک تعالیٰ اس عمل کو فرشتوں کو لکھنے سے روک دیتے ہیں، یہاں تک کہ وہ عمل کو کر گزرتا ہے تو اس کے لیے صرف ایک ہی گناہ لکھا جاتا ہے۔ لیکن اس کے برعکس اگر ایک آدمی نیکی کا ارادہ کرتا ہے تو نیکی کے ارادے کے فوراً بعد اللہ تعالیٰ کہتے ہیں اس کے عمل کو لکھ لو، اور اس کو ایک نیکی مل جاتی ہے، اور جب وہ اس کام کو کر گزرتا ہے تو اللہ اس کو 10 سے لے کر کئی گنا نیکیوں کو بڑھا دیتے ہیں، جو اس کی نیت اور اس کے جو ارادے کے ساتھ ساتھ تعلق ہوتا ہے۔ تو آپ اندازہ کریں کہ ایک آدمی گناہ اللہ تعالیٰ کس قدر محبت رکھتے ہیں کہ گناہ کے ارادے پہ گناہ نہیں لکھا جاتا، اور جب اگر وہ کر بھی لے تو اس کا ایک ہی گناہ ہوتا ہے، لیکن نیکی کا ارادہ کرے تو اللہ تعالیٰ فوراً نیکی لکھ دیتے ہیں، اور اگر نیکی کر گزرے تو اللہ تبارک تعالیٰ صرف 10 گناہ تو کم از کم کرتے ہیں، اور زیادہ سے زیادہ تو اس کی انسان کی اللہ کے ساتھ اخلاص کی بنیاد پہ وہ بے شمار نیکیوں میں اللہ تعالیٰ اس کو تبدیل کر دیتے ہیں۔ تو دوستو اللہ تبارک تعالیٰ سے دعا ہے کہ جیسا کہ اس حدیث میں بتایا گیا ہے کہ جو آدمی بڑے سے بڑا بھی گناہ کر لے اللہ سے نا امید نہ ہو، لیکن اللہ تعالیٰ کی امید پہ گناہوں کو کرتے جانا یہ سمجھ لیں کہ ایک بہت بڑی جرت کی بات ہے، اس جرت سے ہمیں بچنا چاہیے۔ آج ہمارے اندر مسلمانوں میں جو سب سے بڑی پرابلم یہی آ رہی ہے کہ ہم اللہ کی ذات کے اوپر اپنی طرف سے کہتے ہیں کہ ہم اللہ سے امید رکھتے ہیں، یہ امید نہیں ہے، جان بوجھ کر ایک کام کو کرتے جانا یہ امید نہیں ہے۔ اب آپ اس حدیث میں خود اندازہ کر سکتے ہیں کہ اس آدمی نے 99 قتل تو اپنی اس جہالت کی شکل میں کیے، لیکن 100واں قتل جو ہے کرنے کے بعد اس کے ضمیر نے اس کو دوبارہ ملامت کی، اور وہ پھر دوبارہ اللہ تعالیٰ کی طرف اس نے رجوع کیا، اور بالآخر اللہ تعالیٰ نے اس کی توبہ کو قبول کیا۔ اللہ جل شانہ سے دعا ہے کہ ہمیں اول تو گناہوں سے بچائے، اور اگر گناہ ہو جائے تو اس پہ ندامت کی توفیق دے، اور اس کو پھر مصمم ارادہ کی توفیق دے کہ ہم اس برے کام سے باز آ سکیں، اور اگر کسی کا حق ضائع ہوا ہے اور اس کا حق بھی اس کو واپس کرنے والے بن جائیں۔ اللہ تبارک تعالیٰ ہم سارے مسلمانوں کے اوپر رحم فرمائے، اور ہم سارے کے سارے لوگ جو اللہ اور اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام کی پیروی کرنے والے بن جائیں۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔